बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमन नबिय्यीन व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। अल्लाह ताला की हम्दो सना और उसके प्यारे हबीब नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सरकार मदीना राहत कल्बो सीना फैज़ गंजीना साहिब मुअत्तर पसीना मदीने के ताजदार नबियों के सरदार जनाब अहमद मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम अर्ज़ करने के बाद मेरी वीडियो देखने में तमाम दोस्त अहबाब को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का ये जो हमारा वीडियो का उन्वान है वो हज़रत अमीर मुआविया और हज़रत अली करमुल्लाह वजह करीम के हवाले से है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी वीडियो देखने में तमाम दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि वो न्यूट्रल होकर तमाम बातें तमाम मुत्सब जो अकायद हैं वो अपने जहनों से निकाल कर बिल्कुल न्यूट्रल होकर मेरी बात सुनें ताकि हक़ और बातिल के दरमियान जो फ़र्क है वो हो सके। और इस वीडियो में जितने भी मैं हवाले पेश कर रहा हूँ वो मुस्तरद 3 किताबों के हवाले से हैं कि जिनको कोई भी जुटला नहीं सकता। फरमाने खुदा है कि एक मोमिन को कत्ल करने वाला दायमी जहन्नमी है। इसी को बुनियाद बनाकर ये जो शैया हजरात हैं वो हज़रत अमीर मुआविया को ये जहन्नमी कहते हैं, उन पर लानत करते हैं। तो इसके बारे में जमहूर मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ये आयत ऐसे लोगों के बारे में है जो कि तौबा ना करे। इसका जो हवाला है बेदावी जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 231। और इसी तनाज़र में मैं 2 बातें अर्ज़ करता चला जाऊँ। पहला इल्ज़ामी जवाब है और जो दूसरा वो हकीकी जवाब है। अल्लाह ताला गफ़ूर रहीम मेहरबान और बख्शने वाला है, मगर शिया के नज़दीक जो अल्लाह ताला है वो बख्शने वाला नहीं है, गफ़ूर और रहीम नहीं है। क्यों? क्योंकि उनके नज़दीक अगर कोई कबीरा गुनाह कर बैठे तो वो मुसलमान नहीं रहता, उसकी तौबा कबूल नहीं होती। मगर जो हकीकी जवाब है वो ये है कि अल्लाह ताला फरमाता है व इन्नी लगफ़ारुल लिमन ताबा, यानी जो शख्स तौबा करे तो मैं उसे बख्शने वाला हूँ। ताहा 82। और हदीस शरीफ में आता है कि 100 आदमियों के कातिल ने जब सच्चे दिल से तौबा की तो अल्लाह ताला ने उसे बख्श दिया। हवाला बुखारी मुस्लिम जिल्द 2 सफ़ा नंबर 359, अल मुस्नद सफ़ा नंबर 257। चुनाचे हदीस मुबारका से और सूरत ताहा की आयत 82 से साबित होता है कि अगर कोई अपने अमल पर नादम हो और सच्चे दिल से तौबा करे तो उसकी तौबा ज़रूर कबूल होती है और अल्लाह ताला बख्शने वाला गफ़ूर मेहरबान और रहीम है। जिस तरह के ये जो शिया कहते हैं कि एक मोमिन को अमदल कत्ल करने वाला दायमी जहन्नमी है, तो इसी आयत की जो तफसीर में जो मुहद्दिसीन है जो मुफस्सिरीन है वो ये बात यहाँ पे लिखते हैं कि ये आयत उन लोगों से मुतल्लिक है, यानी कि उन लोगों के बारे में है जो कि मुसलमानों के कत्ल को हलाल समझें और उस पर नादम शर्मिंदा मत हों, बल्कि वो अपनी बात के ऊपर डटे रहें। हवाला इब्न जरीर जिल्द 4 पारा 5 सफ़ा नंबर 266। दूसरा हवाला बेदावी जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 231। यहाँ पर जो सबसे अहम बात है वो ये है कि अमाल का जो दारोमदार है वो हमेशा नियत के ऊपर ही होता है। और यहाँ पर हज़रत अली और हज़रत अमीर मुआविया दोनों की जो नीयत है वो बिल्कुल दुरुस्त थी। हज़रत अबू उमामा और हज़रत अबू दरदा आपने हज़रत अली और हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के दरमियान सुलह कराने की ज़बरदस्त कोशिश की। आप फरमाते हैं कि जब आप दोनों हज़रत अमीर मुआविया के पास गए सुलह के लिए तो हज़रत अमीर मुआविया ने फरमाया कि मेरा हज़रत अली से कोई झगड़ा बिल्कुल भी नहीं है, मुझे सिर्फ हज़रत उस्मान के जो कातिलीन है वो चाहिए, क्योंकि हज़रत अली ने उनको पनाह दे रखी है, उन्होंने हज़रत अली के पास जो है पनाह वो जाके ले ली थी, इसलिए उन्होंने फरमाया था। तो अगर वो जो हज़रत उस्मान के कातिल हैं अगर वो उनको मेरे हवाले करते हैं तो सबसे पहले मैं शाम में सबसे पहले मैं ख़ुद आकर हज़रत अली के हाथ पर आकर बैत करूँगा। हवाला अलबदाया व नहाया 249/7। इसी हवाले से मैं शिया हजरात के लिए स्पेशली ख़ास तौर पर नहजुल बलागा का जो हवाला वो कोड करने लगा हूँ, वो इसको कभी भी रद्द नहीं कर सकते।
حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم فرماتے ہیں کہ میرا اور حضرت امیر معاویہ کا جو جھگڑا وہ بالکل بھی نہیں تھا، صرف خون عثمان کے بارے میں اختلاف ہو گیا تھا۔ حاصل نہج البلاغہ صفحہ نمبر 424۔ حدیث مبارکہ کی روح سے دیکھتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ کون ہیں، وہ حق پر ہیں یا نہیں ہیں، کیونکہ کسی بھی مومن مسلمان کے لیے یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات ہے یہ حرف آخر ہے، اور ہر مومن مسلمان کو چاہیے کہ اس کو صدقے دل سے اپنا لے۔ حدیث پاک میں آتا ہے فی اتین من المسلمین، جب اتنی قتل و غارت کے بعد یہ سب کچھ ہونے کے بعد بھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امیر معاویہ کو مسلمان قرار دے رہے ہیں تو آپ اور مجھ سے مسلمان کی کیا اوقات ہے؟ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم اعتقاد کے مطابق حضرت امیر معاویہ جہنمی نہیں ہیں بلکہ وہ جنتی ہیں، مسلمان ہیں، ٹھیک، اور جب ایک گروہ حضرت امیر معاویہ کو جہنمی کہے، ان کو گالیاں دے، ان پر لعنت کرے، تو پھر وہ ہمارے نزدیک اس کی کوئی اوقات نہیں ہے۔ اور یہاں پہ میں ضمناً ایک بات کرتا چلا جاؤں کہ اگر کوئی حضرت امیر معاویہ کے بارے میں کوئی اس طرح کے نازیبا جملہ استعمال کرتا ہے تو اس کا جو انڈائریکٹلی جو تعلق ہے وہ جا کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے، اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم کے اوپر تان کر رہا ہے، تشنیع کر رہا ہے۔ تو اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے جو صدقے دل سے اور اپنے جو ضمیر کی جو آواز سے یہ فیصلہ کریں کہ کیا حضرت امیر معاویہ جنتی ہیں یا جہنمی ہیں۔ یہ جو فتنہ فساد پھیلانے والے اور یہ جو اقسیم گروہ ہیں ان کے حوالے سے میں چیلنج کے طور پر ایک حدیث پیش کرنے جا رہا ہوں جو کہ بخاری اور مسلم کی متفقہ علیہ حدیث ہے۔ امید ہے کہ اسے سننے کے بعد یہ جو گمراہ فرقہ ہے اور ان کے ساتھ ساتھ یہ جو علماء سو ہیں ان کی جو عقل ہے وہ ضرور ٹھکانے پہ آ جائے گی۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت احنف بن قیس فرماتے ہیں کہ میں حضرت علی کی مدد کے لیے گھر سے نکلا، میری ملاقات راستے میں حضرت ابو بکرہ سے ہوئی۔ آپ فرماتے ہیں اے کیف تم کہاں جا رہے ہو؟ تو میں نے فرمایا کہ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد بھائی حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کی مدد کے لیے جا رہا ہوں۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرماتے ہوئے سنا جب مسلمانوں کے دو گروہ تلواریں لے کر ایک دوسرے کے سامنے آ جائیں تو دونوں جہنمی ہیں۔ حوالہ مسلم جلد دوم صفحہ نمبر 389، بخاری جلد اول صفحہ نمبر 9۔ اگر اس حدیث کو علماء سو کی نظر سے دیکھا جائے تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم دونوں کون ہیں؟ جہنمی۔ تو یہاں پہ میں ہاتھ جوڑ کے آپ سے کہتا ہوں تو کیا یہ جو تمام اپنے عقائد میں جو خلو کرتے ہیں یہ مزید اپنے عقائد کو مزید بڑھا چڑھا کر کوئی حضرت امیر معاویہ کو اور کوئی حضرت علی کو پیش کرتا ہے تو ان کے لیے یہ ہے تو کیا آپ کے نزدیک دونوں جہنمی ہیں؟ تو یہاں پہ میں صرف یہ کہتا ہوں کہ جب آپ اپنی بات کو منوانے کے لیے طویل کرتے ہیں، اگر یہاں پہ طویل ضروری ہے تو طویل حضرت عمار میں بھی ضروری ہے۔ اور آخر میں یہ جو ہماری ویڈیو کا جو کنکلوژن ہے وہ یہ نکلتا ہے کہ حضرت امیر معاویہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے درمیان یہ جو معاملہ پیش آیا وہ صرف ایک اجتہادی خطا تھی، اس کے علاوہ کچھ نہیں، اور ان دونوں میں سے گناہ گار ہے وہ کوئی بھی نہیں۔ میں صرف اینڈ پہ یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب نور مجسم شفیع معظم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقہ سے ہمیں قرآن و حدیث کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ میں بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ جتنے بھی یہ جو فرقے اور باطل عقائد پیدا ہو رہے ہیں یہ صرف اس لیے پیدا ہو رہے ہیں کہ کوئی بھی گروہ اٹھتا ہے وہ کسی ایک حدیث کو بنیاد بنا کر اس کے اوپر اپنا عقیدہ بنا لیتا ہے، جو کہ سب سے غلط بات ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم خود دین اسلام کو سمجھیں، پڑھیں اور پھر اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ عنوان کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک محمد عثمان علی بٹ کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک بھی کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ اسے شیئر بھی کیجئے۔